बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बलूचिस्तान में जो सानिहा हुआ उसमें पहले एक कहानी मंजर आम पर आई कि मोहब्बत की शादी थी और दोनों को इस जुर्म में बुलाकर कत्ल कर दिया गया। उसके बाद उस कहानी ने नया मोड़ लिया और पता चला कि दोनों 4-4, 5-5 बच्चों के माँ बाप थे और उनका एक नाजायज़ रिश्ता था और गोया निकाह पर निकाह की कैफियत थी। चुनाचा गैरत का मामला हुआ और बुलाकर उन दोनों को मार दिया गया। अब इससे मुताल्लिक़ बाज़ उलमा ने भी मुझसे रब्ता किया और मुफ्ती ज़ुबैर साहब जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के गालिबन मेंबर हैं और मुमताज़ आलिम दीन है और मीडिया की एक मशहूर शख्सियत है, उन्होंने फरमाया कि वहाँ इस्लामाबाद में हमारे सामने जो मामलात आए हैं तो कई निकात की जानिब उन्होंने मुतवज्जे फरमाया और फिर उसकी मुख्तलिफ़ जगहों से मज़ीद तस्दीक की कोशिश की गई। तो अब जो बातें सामने आ रही हैं उसमें 3-4 पॉइंट्स बड़े अहम हैं और वो बिल्कुल नए हैं। एक बात ये कि इसमें तो कोई शक नहीं कि औरत एक मरतबा चली गई थी, लेकिन फिर वो औरत वापस आ गई और वो अपने घर पर टिक गई थी, तौबा ताइब हो गई थी। घर वालों ने, कबीले वालों ने उससे कबूल कर लिया था। इन दिनों में जब ये वाक़या हुआ ईद उल अज़हा के मौके पर या उससे चांद रात 1 दिन पहले या 3 दिन पहले वो अपने रिश्तेदारों या आइज़ा अक़रबा के यहाँ कोयटा के आसपास थी। ये कोयटा से कुछ 30 किलोमीटर के आसपास देगाड़ी संजदी का इलाका है। ये आदमी उसकी तलाश में दोबारा, यानी वो औरत दोबारा ना भागी ना दोबारा इसके कांटेक्ट में थी। वो जितना अरसा भी गई इसके साथ पहली मरतबा, लेकिन वो वापस आकर टिक गई थी। उसे माफ़ कर दिया गया था, वो तौबा ताइब हो चुकी थी, वो अपने घर में अब ठीक थी। अब ये आदमी दोबारा उस इलाके में देखा जा रहा था, उसे वरगलाने की कोशिश कर रहा था और मुमकिन है इसी की वजह से वो अपने रिश्तेदारों के यहाँ कोयटा थी। इस आदमी को 1-2 दफ़ा समझाया गया और आखिरकार फिर इसे धर लिया गया, क्योंकि सतकज़ई कबीले के दिल में ये बात मौजूद थी कि ये आदमी इस औरत को ले गया था और जब इसे बार बार कहा गया वापस करो तो ये कहता था अपनी मर्ज़ी से आई, और फिर भी इसने एक अच्छा अरसा लिया और फिर वो औरत वापस आई और अब ये दोबारा उसे वरगलाने के लिए ये उसके चक्कर में वापस आता है, तो जाहिर है कौन बर्दाश्त करता है। आखिरकार एक दिन इसे धर लिया गया। अब ये आदमी तो पकड़ लिया उन्होंने, इसकी नीयत भी गलत थी, आदमी भी गलत था और ये धर लिया गया। लेकिन अब सवाल ये उठकर खड़ा हो गया कि अगर हम इसे मारते हैं तो इसके जवाब में उसका जो समलानी या सलमानी कबीला है वो उठकर खड़ा होगा, वो इस औरत को या औरत के भाइयों को या कबीले के दीगर लोगों को, या मुमकिन है जो लोग इसको मारने में मुलव्वस हों उनको, तो उनकी तरफ से एक जवाबी हमले का ख़तरा होगा। चुनाचा इन्होंने ये किया कि वो जो कोयटा थी अपने रिश्तेदारों के यहाँ औरत, या मुमकिन है इसकी बार बार आमद की वजह से वहाँ थी, उसे बुलवाया गया। ये एक ऐसा नुक्ता है इसमें जो कहानी को फिर पलटता है और यहाँ पर जुल्म, जबर और तशद्दुद के साथ साथ दरिंदगी सामने आती है कि सिर्फ इसलिए कि उनकी तरफ से जवाबी हमला होगा वो मामला करेंगे। इस आदमी को अकेला मारना दुरुस्त नहीं, तो उसको वापस बुलवाया और उसे वापस बुलवा कर ये फैसला जारी कर दिया गया कि इन दोनों को मार दो। उस जुर्म पर जो जुर्म उस औरत से सरजद हुआ, इन्होंने खुद कहा कि वापस आ जाओ और माफ़ कर दिया और वो तौबा ताइब हो गई और वो टिक गई और गलती इस मर्द की थी, लेकिन उन्होंने उसे भी बुलाया और बराबर करने के लिए दोनों को मारा। वो जो कुरान उठा कर आई, इस पर 2 बात कही जाती है। एक ये कि उसे ये अंदेशा था कि ये संसार करेंगे, तो वो कुरान उठा कर आई और उसने कहा देखो सिर्फ गोली मारने की इजाज़त है, मतलब ये कि मुझे संसार ना करना। यह दूसरी बात यह है कि वो दिल से तौबा ताइब हो चुकी थी। जब बुलाकर उसे जुल्मन मारने का फैसला किया तो उसने कहा कि मेरा तो अब इस मर्द से, इस शख्स से कोई ताल्लुक़ नहीं और मैं तो वापस भी आ गई और टिक भी गई और तौबा भी कर चुकी और अपने घर में खुश भी हूँ, और अगर इस वक्त मैं यहाँ नहीं थी तो इस खबीस की वजह से नहीं थी कि ये मुझे बार बार तंग कर रहा था या इलाके में नज़र आ रहा था। इससे पेशतर कि मुझ पर कोई इल्ज़ाम आता मैं अपने रिश्तेदारों के यहाँ थी, अब तुम सज़ा इसे देने की बजाय मुझे भी साथ रगेत रहे हो। यहाँ पर एक और नुक्ता मुफ्ती साहब ने मुझे बताया, वो कह रहे हैं कि पहले ताल्लुक़ के अंदर भी जब वो इस औरत को लेकर गया है या औरत साथ गई है, उसमें इनके किसी राब्ते के बाद कोई ऐसी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन, कोई व्हाट्सएप और कोई ऐसा टेलीफोन मवाद था जिसकी बुनियाद पर वो इसे ब्लैकमेल करता था। वरना इतने बच्चों की माँ एक कबायली इलाकाई माहौल में एक ऐसे फ़र्द के साथ निकल के चली जाती और इतना अरसा रहती, ये ज़रा मुश्किल बात है। और यही उसकी मासूमियत
یا اس کے درست ہونے کی وجہ سے اسے دوبارہ قبول کر لیا گیا اور وہ دوبارہ اپنے گھر آ کر رہنے لگی کہ سمجھنے والے یہ سمجھتے تھے کہ وہ شخص بلیک میل کرتا تھا، یہ مظلوم ہے۔ تو اب وہ ہاتھ میں قرآن اس لیے اٹھا کر آئی، پہلی بات تو یہ کہی گئی کہ وہ کہتی ہے سنسار نہ کرو، بس دوسرا یہ کہ تم لوگ میرے ساتھ غلط کر رہے ہو، میں تمہیں قرآن کا واسطہ دیتی ہوں۔ لیکن وہ قرآن اس سے لے کر پہلے اسے گولیاں ماری گئیں اور پھر اسے گولیاں مار دی گئیں۔ اور ایک اور نقطہ یہ سامنے آیا کہ اس سب سے چونکہ حالات تو پرانے چل رہے تھے، جب قبیلوں نے یہ فیصلہ کیا تو بلوچستان حکومت اس جرگے کے فیصلے سے پہلے ہی واقف تھی، انہیں اندازہ تھا کہ اب یہ فیصلہ ہونے جا رہا ہے، اور یہ جو سردار ہے جس نے یہ فیصلہ کیا، علی ساتکزئی، اس کی جو ویڈیو عدالت میں دکھائی جاتی ہے، چھوٹے سے چھوٹا مجرم ہو تو ریمانڈ پہ اس کو ہتھکڑیاں لگی ہوتی ہیں، اس کی حالت وہ تو ایسا شاہانہ چال چل رہا ہے عدالت کے احاطے میں، ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی پورا ہیرو ہے اور کسی بڑے سردار کا استقبال ہو رہا ہے۔ اور یہ بات اب سرعام کہی جا رہی ہے کہ جناب علی نہ کوئی مدعی ہوگا نہ سزا ہوگی۔ مرد اس علاقے سے فرار ہو جاتے ہیں، اور جب پولیس وہاں جاتی ہے تو خواتین موبائلوں پر پتھراؤ کرتی ہیں، مجبوراً پھر فورسز وہاں سے واپس آ جاتی ہیں۔ دوسرا یہ کہنا کہ اس پر جاری تو حد ہی ہونی تھی، تو پہلی بات تو یہ کہ جب قانون موجود ہے تو کسی کو قتل کرنے کی اجازت تو آپ کو کوئی بھی نہیں دے سکتا۔ اگر کوئی مجرم ہے تو آپ قانونی طریقہ اختیار کریں۔ آپ کو تو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ آپ جرگے میں بیٹھیں اور لوگوں کے قتل کے فیصلے سنائیں اور پھر اجاڑ میں لے جائیں اور لے جا کے گولیاں برسا دیں اور لاشیں دفنا دیں اور اس کے خون سے ہاتھ دھوئیں اور اس پر بیٹھ کر سگریٹ سلگائیں۔ یعنی یہ 2025 ہے، یہ پاکستان ہے، یہ میڈیا کا دور ہے۔ اس دور میں ایسی درندگی اور ایسی سفاکیت کے ساتھ سکے رشتوں کا قتل اور اس سے ہاتھ دھونا اور وہاں بیٹھ کر سگریٹ سلگانا، یہ کس قدر درندگی کی بات ہے۔ اور کسی کو بھی یہ اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ٹوٹی پھوٹی صحیح عدالتیں، نظام جیسا ہی صحیح، لیکن آپ نظام کے حوالے کر سکتے ہیں، یا آپ کوئی علاقائی سزا ایسی جو آپس میں کوئی صلح ہو جائے، درست کسی کی جان لے لینا، اسے قتل کر دینا۔ اور پھر مفتی زبیر صاحب نے ایک عجیب بات کہی اور وہ بات بڑی دل لگتی ہے، انہوں نے کہا کہ کوئی ایسے دور دراز علاقے جہاں قوت جابرہ حاصل ہو اور وہ علماء کے جرگے ہوں، وہاں قاضی سسٹم موجود ہو جسے حکومت منظور کرتی ہو، اور قاضی ان علاقوں میں بیٹھ کر شرعی فیصلے سناتے ہوں اور علاقائی قانون کو اس کا اعتراض نہ ہو، وہاں پر بھی صلح صفائی ہوتی ہے، آپس میں معاملات درست ہوتے ہیں، قتل کی صلح ہوتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ قتل کرنے کے آرڈر جاری ہو جاتے ہیں اور ان کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ اور وہاں پر بھی اگر علماء کی کوئی عدالتیں ہوں، قانون اسے منظور کرے، یا قانون کی ذیلی عدالتوں میں سنسار کی سزا ہو، تو وہ کسی حد تک قابل قبول ہو سکتی ہے۔ کجا یہ کہ یہ بدماش، یہ غنڈے، یہ عورتوں کا ریپ کرنے والے، یہ زمینوں پہ قبضہ کرنے والے، یہ قطعاً دین سے نابلد لوگ اپنی سرداری اور اپنی بڑائی کے لیے لوگوں کو قتل کر دینے والے، ان کے گھر اجاڑ دینے والے، دہشت گردیاں کرنے والے، یہ لوگوں کا فیصلہ کریں اور یہ کہیں کہ لے جاؤ اور لے جا کر قتل کر دو۔ انہیں تو نہ دین کا پتہ ہے، نہ دین کی سزاؤں کا پتہ ہے، یہ کیسے اس طرح کے فیصلے کر سکتے ہیں؟ اس موقع پر ہم اس کی شدید ترین مذمت کرتے ہیں۔ یہ بدترین درندگی ہوئی ہے، قتل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کتنا ہی بڑا کوئی معاملہ ہو، جب آپ باقی معاملات کے اندر قانون کا سہارا لیتے ہیں، یہاں بھی آپ کو قانون کا سہارا لینا چاہیے تھا۔ یہ قتل بہرحال درندگی ہے، اور ان نکات کے بعد تو اس میں مزید اس عورت کی مظلومیت اور معصومیت ثابت ہوتی ہے۔ تیسری مرتبہ یہ کہانی کروٹیں بدلتی ہے، اور اللہ جانتا ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید کتنے شواہد منظر عام پر آئیں گے۔ لیکن ایک بات بہرحال یہاں پر ثابت ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کا فیصلہ کرنا غیر قانونی، یہ قتل کرنا غیر قانونی اور درندگی، اور وہاں سگریٹیں سلگانا اور ہاتھ دھونا اور قرآن پکڑ کر لائی ہوئی ایک عورت، اس کے ساتھ یہ حشر کرنا، یہ قطعاً نامناسب اور درندگی ہے، اور اس درندگی کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔